अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है आमिर जमील और आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ सब कॉन्टिनेंट। दोस्तों, हमारा कल का टॉपिक था तवाइफुल मलूकी दौर के बारे में, लेकिन तवाइफुल मलूकी दौर में हमने मुआशरती निज़ाम और तवाइफुल मलूकी के टॉपिक पर बात की थी। आज हमारे तवाइफुल मलूकी के दौर के जो मजहबी हालात थे उसके बारे में हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे। हिंदू मत ब्राह्मणों का धर्म या मज़हब नहीं बल्कि तरीक़ कार या मसलक था। असल मज़हब ब्राह्मणियत था। बुद्ध मत, जीन मत जैसे मज़ाहिब भी इसी के कोख से निकले थे और इसी में जाकर आखिर दाखिल भी हुए। ब्राह्मणों का मज़हब वेदों का मज़हब था जो हर देवता हर मसलक को अपनी गोद में आने की इजाज़त देता था। इसका नतीजा ये निकला कि मुसलमानों की आमद के वक्त बरसग़ीर में 9 करोड़ से ज़ायद देवताओं या बुतों की इबादत की जाती थी। अशोक, कनिष्क, हर्ष जैसे हुक्मरान उस दौर में बुद्ध मत सरकारी मज़हब था। लेकिन तवाइफुल मलूकी के दौर में हिंदू धर्म या वेद धर्म के हया की मुहिम में राजपूत राजों ने आगे बढ़कर बुद्ध मत को पीछे हटा दिया। चुनांचा ब्राह्मणों ने इक़्तिदार हाथ में लेते ही कुश्तरीवेश और शूद्रों को फिर से अपना ग़ुलाम बना लिया। फिर शिकस्त खुर्दा ज़ातों को अछूत करार दे दिया। शिव, विष्णु और ब्रह्मा हिंदू के सबसे बड़े देवता थे, जो कि अभी भी हिंदुस्तान में इन्हीं जैसे भगवान के नाम को मानते और इन्हीं भगवान को मानते हैं कि ये बड़े देवता है। उनका देवता ब्रह्मा खालिक कायनात था और विष्णु दुनिया बरकरार रखने का देवता था और शिव दुनिया को ख़त्म करने का देवता था। इनके अलावा भी कई देवता थे। मुल्तान बुद्ध मत परस्ती का सबसे बड़ा मरकज़ था। मुल्तान दरअसल मूल देवता का स्थान था। बुद्ध परस्ती के साथ साथ हिंदू में आबा परस्ती भी राज थी और इसके अलावा वालिदैन की पूजा की जाती और साथ ख़ानदान के बुज़ुर्ग पूजा के लायक होते थे। किसी मुमताज़ फ़र्द के मर जाने पर उसे देवता की हैसियत हासिल हो जाती। राम किशन वगैरह ऐसे ही बड़े हिंदू राजा थे जो देवता की हैसियत अख्तियार कर गए। ऊंची ज़ात के ब्राह्मण भी निचली ज़ातों के देवता ठहरे। ब्राह्मणों को बेअंदाज़ इख्तियारात हासिल थे। उनकी मुक़द्दस किताब जो कि मुझे कुछ याद है उसके बारे में, अब मेरे ख़्याल से एक ऋग्वेद थी, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये जो हिंदू के उस टाइम के जो यूँ कहेंगे मुमताज़ किताबें थी, तो अभी भी मेरे ख़्याल से हैं। ये ब्राह्मण ये किताबें शूद्रों के अलावा बाकी हिंदू के सामने पढ़ता। इनके अलावा अपोषण और पुराण मजहबी फ़लसफ़ी किताबें थी। रामायण और महाभारत तारीख़ और अदब से मुतालिक थी। ये किताबें मुक़द्दस ख्याल की जाती और इल्हामी तसव्वुर थी। इस तरह बुद्ध मत की उरूज का दौर हर्ष तक रहा। इस मज़हब ने बरसग़ीर के लोगों को अवाम से निकाला और नेकी का रास्ता बता देता। मगर ब्राह्मणियत ने इस कुश्ती में कई सुराख कर दिए थे। उन्होंने महात्मा बुद्ध का बुत तराश लिया और यूं बुद्ध की पूजा का आगाज़ हो गया। ये मज़हब भी भला आखिर कई फ़िरक़ों में बढ़कर हिंदू मत में गर्क हो गया। इसी तरह हम अमूमी मज़हब के जो हालात थे उस वक्त के, उसके बारे में कहा जाता है कि इस्लाम से कबल बरसग़ीर में दीन नाम की कोई शय मौजूद नहीं थी। जब मोहम्मद बिन कासिम आया तो ये इनमें थोड़ी बहुत शऊर अजागर हुई। ये हर तरफ जahiliyyat का दौरा था। अल्लाह ताला की वहदत का तसव्वुर मौजूद न था। करोड़ों देवताओं की पूजा होती। लकड़ी, पत्थर, मिट्टी या दाँत से इन देवताओं के बुत बनाए जाते और इंसान खुद अपने बनाए हुए बुतों के आगे सज दरेज होते। मज़हब इंसानों की नेकी के सिखाने के लिए वजूद में आया, लेकिन बरसग़ीर में मज़हब इंसानों को इंसान से नफ़रत और ज़ातों में मक़यूद होने का सबक दिया। शिवाले और मंदिर तवाइफ और देवदासियों का मरकज़ बन गए जो असमत फ़रोशी मंदिर के अखराजात पूरे करती थी। हुकूमत के हर शोबे पर मज़हब की गिरफ्त थी। मजहबी हकाम की खिलाफ वर्जी या रियासत से बगावत कहलाती थी। अब
آپ خود سوچیں، اندازہ لگائیں ان کے جو اس وقت کا جو رول تھا، یا یوں کہیں کہ لا علمی تھی، لا عمل تھے، ان کے نزدیک راجہ کو حکومت کرنے کا حق خدا کی طرف سے ملا تھا، اس لیے اس کی حیثیت ایک دیوتا کی ہوتی تھی جس کی پوجا ضروری تھی، اس کے آگے سجدہ کیا جاتا، وہ کسی مشورے کا پابند نہ تھا سوائے مذہبی پیشوا یعنی برہمن کے، عام آدمی کے پاس تعلیمات نہ ہونے کے برابر تھے، وہ جیسے چاہتا خدا بنا لیتا اور جیسے چاہتا حقیر سمجھ لیتا۔ ایک بنیادی خیال یہ تھا کہ کائنات کو بہت سے دیوتا مل کر چلا رہے تھے، مثال میں پہلے بتا چکا ہوں، ہر عمل کے لیے کوئی نہ کوئی دیوتا ذمہ دار ہے، اس لیے اس سے خوش کرنے کے لیے اس کی پوجا ضروری ہے۔ اس پوجا میں قربانی اور نظریں دینا، بینڈ جڑانا اہم عناصر تھے۔ بعض اوقات یہ نظر انسانی جان قربان کر کے بھی دی جاتی تھی اس وقت، اب یہ کہا کہ انسان کو بھی قربان کر دیا جائے۔ اس مقصد کے لیے عموماً شودر اور اچھوت استعمال لائے جاتے کیونکہ وہ نیچے طبقے کے تھے، نیچے طبقے کے لوگ قربانیوں کے لیے استعمال کی جاتی کیونکہ اس کو انسان ہی نہیں سمجھتے۔ عورت اور نیچے طبقہ کے لوگ ہندوؤں میں پیدا ہونا ایک قسم ضلالت تھی، برہمن خود کو قربانی سے بلاتر قرار دیتے۔ اس کے علاوہ اس میں اس وقت کا آواگون ایک رسم تھا۔ آواگون یا تناسخ کا بنیادی نظریہ تھا کہ کامل انسان برہما ہے۔ یہ مسئلہ بھی عجیب گوگرا کا دندہ تھا۔ خاک سے برہما بننے تک انسان کئی بار پیدا ہوتا ہے، ہر پیدائش یا جنم میں وہ اپنے اعمال یا کرم کے مطابق اگلے جنم میں نئی صورت میں پیدا ہوتا ہے۔ بہرحال آپ سوچیں، اگر ان کا یہ نظریہ تھا تو اب میں جو آگے بتانے والا ہوں یہ سوچیں خود، جو یہ آگے آپ کو شعور کے اجاگر کریں کہ بھائی اسلام کے بغیر زندگی گزارنا کہاں کا انصاف یا کہاں کے حق ہے، بالکل جانور جیسے ہمارا جو ہوگا انجام ہوگا۔ اگر اعمال برے ہوں تو وہ نچلی ذات یا جانوروں میں پیدا ہوتا ہے، اور اچھے ہوں تو اعلیٰ ذات یا برہمن میں پیدا ہوتا ہے۔ اس کے بعد مکتی یعنی نجات ہے۔ ان کے نزدیک برہمن کا قتل کرنا گناہ کبیرہ تھا، جو ایسا کرے گا وہ جانور کی شکل میں پیدا ہوگا۔ کرم یا مقدر کا مسئلہ لوگوں کو تن آسانی اور قناعت کی تعلیم دیتا تھا۔ چنانچہ مسلمانوں کی آمد کے وقت برصغیر کے باشندے مذہب کے زیر اثر سست کاہل اور تقدیر پر راضی تھے۔ عاملہ آوروں کو بھی وہ اپنے مقدر سمجھتے تھے۔ حکمران اپنی فوجوں سے مقابلہ کرتے، لیکن عوام چونکہ آواگون کی افیون کائے ہوئے تھے اس لیے وہ مقابلہ پر نہ آتے۔ وادی سندھ میں اس طرح ہندوؤں کے انہی اثرات نے یہاں کے لوگوں کو منتشر کر رکھا تھا۔ بہرحال جو ہیں پھر بعد میں ماشاءاللہ اسلام آیا، اور چونکہ ہر ہندو میں بھی کافی ایسی کتابیں ہیں جو ان کو انسانیت کا راستہ دکھاتی ہیں، لیکن اصل چیز انسان میں عمل ہے۔ اگر انسان میں عمل نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اگر انسان کے پاس علم ہو، احساس نہ ہو، عمل نہ ہو تو انسان کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہی ہندوؤں کا حساب ہمارے آج کل مسلمانوں میں کچھ مسلمانوں کے بارے میں پائی جاتی ہیں، جس طرح کہ علم بھی کافی سارا ہے اور مطلب ان کو احساس نہیں یا جو ہے نا اس کا عمل نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دیں اور جو ہے نا اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔